सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। मुख्तलिफ ख़बरें जो है वो गर्दिश कर रही हैं इस वक्त सोशल मीडिया पे। और इस वक्त जो हमारे पास इत्तला है, कोई 30-40 लोगों को गिरफ़्तार किया गया है, जिन्होंने जनाब कलम रीद के बारे में गलत ख़बरें पाकिस्तान में रह के और सोशल मीडिया पर डाली। इसमें एक वैसे बड़ा अहम सवाल है, जब अपनी गवर्नमेंट पे इत्मीनान ना हो, जब अपनी मीडिया पे इत्मीनान ना हो, जब अपने कौमी जो हमारा टीवी चैनल है उस पे इत्मीनान ना हो और ना हुक्मरान आकर कोई ऐसी बात करे जिसमें सदाकत हो, तो ज़ाहिर है फिर लोग ख़बरें जो है वो चलाते हैं और इसका जनाब एक्शन लिया गया है। इसमें जो ख़बरें चल रही थी ये फेक है या क्या है, मैं वो ख़बरें बता देता हूँ थोड़ी-सी ताकि हमारे देखने वालों को अंदाज़ा हो जाए। एक ख़बर ये भी चल रही थी कि चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ को नज़रबंद कर दिया गया है और मुझे भी कुछ लोगों ने लिखा, तो मैंने कहा जनाब हमारे पास इसके मतलब कोई पक्की ख़बर नहीं है और ये सोशल मीडिया पे बारह ये ख़बर चल रही। फिर एक ख़बर इस वक़्त जो इस सबसे ज़्यादा मसला बनाया हुआ वो है साद रिज़वी का। साद रिज़वी के बारे में अभी तक कोई ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की गई आके, किसी को सही तरह बताया नहीं गया और जिस तरह पहले बताया गया कि वो बिल्कुल ठीक है, बाद में बताया गया कि वो गायब हो गया है, फिर अभी जो खबर चलाई जा रही है कि वो अपने आप को कानून के हवाले कर दे और फिर जनाब किसी को इस बात का पता नहीं, कल से ये पता चल रहा था कि गोलियाँ चली हैं। अब जितने बंदे वहाँ पे मरे हुए नज़र आ रहे, जितने लोगों की लाशें दिखाई जा रही हैं और वो वीडियो आपने भी देखी है, सामने सोशल मीडिया पे चल रही है, तो वहाँ पे गोलियाँ लगना कोई इतना बड़ा काम नहीं है। जहाँ इतनी गोलियाँ चली होंगी, कंटेनर जला दिया गया सब कुछ, तो वहाँ पे अब साद रिज़वी कहाँ पे है, ये एक सोचने वाली बात। गवर्नमेंट के पास है या वो भाग गया है। फिर ये खबर भी चलाई गई कि हमें पता चल चुका है कि वो कहाँ पे है, अपने आप को सरेंडर कर दे। फिर कई लोग जो है तहरीके लबैक के वो सड़कों पे आ गए। फिर पुलिस के साथ वकला की झड़पें हुई हैं, शेखपुरा, लाहौर, इस्लामाबाद और ठीक-ठाक गाली-गलौच जो है पुलिस को काफ़ी ज़्यादा इख्तियारात दिए हुए हैं और बताया जा रहा है कि हर सूरत जो भी आ जाए उसको रगड़ा दे देना, आपने देखना नहीं। इसी तरह आपको पता है कि एक ड्रामा और चल रहा था, ये जो खैबर पख्तूनख्वा के सुहेल अफरीदी का, वो बुध को कोर्ट ने ये गवर्नर को कहा कि जनाब इनका हलफ लें। अभी भी कोई पता नहीं गवर्नर बीमार हो जाए, कुछ हो जाए और मुझे लग रहा है कि उसका हल्फ भी ये चीफ जस्टिस हाई कोर्ट ही लेंगे। गवर्नर नज़र नहीं आ रहा कि हलफ ले, कई वहाँ पे ड्रामे इस वक्त चल रहे हैं। और जो सबसे आज की बड़ी खबर है कि जो तहरीके लबैक का ऑफिस है, वहाँ से जी 12-14 करोड़ रुपए के करेंसी नोट मिले हैं, जेवरात मिले हैं और इंडियन करेंसी भी बताई जा रही कि उसमें शामिल है। अब इंडियन करेंसी वहाँ पे क्या कर रही थी, कहाँ से आई, अल्लाह बेहतर जानता है, क्योंकि हमारी चीज़ें वहाँ पे ना भी पड़ी हों तो इधर-उधर से भी आ जाती हैं, हवा का रुख जिधर का हो, तो ये कोई कह नहीं सकते। लेकिन करोड़ों रुपए की इस वक़्त तहसील जारी की गई है और ये भी मैं बता देता हूँ कि एक दीनी जमात, और बताया ये जाता है कि ये जिस तरह चलाई जाती है वो भी आपको पता है। फिर लोगों को ये भी दिखाया जाता है कि हम नीचे चटाई पे सोते हैं, बेड पे नहीं सोते, ये वो ड्रामे-श्रामे चलते रहते हैं। लेकिन एक खबर मैं आपको बता देता हूँ कि छापे पड़ रहे हैं, तहरीके लबैक के लोगों को पकड़ा जा रहा है, जेलों में भेजने के लिए। इस्लामाबाद में भी पकड़ा गया है, लाठीचार्ज हुआ है और वहाँ भी गाड़ियों में तहरीके लबैक वालों की जो वीडियोज़ है वो हमने देखी हैं। इसके अलावा जनाब कई उलमा जो हैं मैदान में आए, उन्होंने कहा जी कि कोई किसी दिन की हड़ताल का कह रहा है, कोई किसी दिन की हड़ताल का कह रहा है, हर कोई अपनी-अपनी दुकान सजा के बैठा हुआ है और कई लोग जो है वो ख़वातीन है मसलन, मैं उनकी तस्वीर भी लगाऊँगा ऊपर, वो भी आके अफ़सोस कर रही हैं और अहले सुन्नत और दूसरे उलमा को वो गालियाँ दे रही हैं कि ये 2 नंबर मौलवी हैं, 2 नंबर पीर हैं, कोई बाहर नहीं निकला। तो अब जो जमात एहतजाज कर रही थी तहरीके लबैक,
اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے وہ ایک نمبر ہے، لیکن سوال وہی ہے کہ جناب 2 سال تک یہ خاموش رہے، اچانک انہیں فلسطین کیسے یاد آ گیا۔ فلسطین کے بارے میں بھی تھوڑا سا بتا دیتے ہیں۔ اسرائیل نے معاہدہ تو کر لیا، اگر ابھی بھی بمباری کر رہا ہے اسرائیل، کئی لوگ جان سے جا چکے ہیں۔ اب اس کے اندر کی کہانی کیا ہے؟ آج ہی میری ایک دوست سے بات ہو رہی تھی، تو اگر آپ پچھلی تاریخ پڑھیں تو تھوڑا سا ایوبی کے دور میں بھی چلے جائیں تو وہاں بھی آپ کو پتہ چلے گا کہ سلطان صلاح الدین ایوبی کو کتنی مشکل تھی۔ ایک طرف مسلمان جو تھے وہ آپس میں لڑ رہے تھے، مسلمان اس کے ساتھ لڑ رہے تھے، اور پھر وہ سلطان صلاح الدین ایوبی جو ہے، جو اندر غدار تھے ان کے ساتھ بھی لڑ رہا تھا، مسلمانوں کے ساتھ بھی لڑ رہا تھا، اور مسلمان جو ہے وہ جا کے جن کے ساتھ ملتے تھے وہ بھی آپ سب کے علم میں۔ آج بھی وہی صورتحال ہے، اور مجھے لگ رہا ہے کہ یہ زیادہ دیر جو کچھ بھی بات چیت ہوئی ہے چلتی نظر نہیں آ رہی، کیونکہ اسرائیل باز نہیں آئے گا اور اس کو امریکہ روکے گا نہیں، کیونکہ امریکہ جو ہے وہ بھی آپ کے علم میں ہے کہ اسرائیل جو کہتا ہے وہ مانتا ہے۔ اچھا جی، اگر افغانستان کے لوگوں کی بات کی جائے تو ان کو فوری طور پہ کہا کہ یہاں سے نکل جاؤ۔ ان کو کہا گیا ہے جی کہ آپ کتنے سال سے بھی رہ رہے ہیں، تتر بتر ہو جاؤ۔ ان کو کوئی گھر کرائے پہ دے، کوئی پراپرٹی، یہ دکان وغیرہ کرائے پہ دے، اور یہ چیزیں اگر غیر قانونی ہوئی تو جناب یہ بھی کہا گیا کہ ایسے لوگوں کی پکڑ دکڑ ہوگی، ان کو سزا ہوگی، جیل میں ڈالا جائے گا۔ اور یہ بھی میں بتا دیتا ہوں کہ پاکستان میں جس طرح کے حالات ہوئے ہیں، جو وہاں پہ چل رہا ہے، نرمی کی کوئی بات نہیں، کوشش کی جا رہی، تشدد، سختی، قتل و غارت، اور جو بھی آپ سمجھ لیں، پولیس مقابلے۔ آج پھر پولیس مقابلے کے بارے میں تھا کہ فلان جگہ پہ مار دیا گیا، روزانہ کا امور بن چکا، ایک ایک کی کیا اطلاعات ہے۔ سعد رضوی کے بارے میں جو اس وقت چیزیں چل رہی ہے، کہیں یہ بھی پولیس مقابلہ کل آپ کو نظر نہ آ جائے، اللہ بہتر جانتا ہے۔ لیکن کئی اس طرح کی فوائیں بھی چھوڑی جا رہی ہیں، اس میں کیا صداقت ہے کہ 24 سے 48 گھنٹے تک پاکستان میں مارشل لا لگے گا؟ مجھے نہیں لگ رہا کوئی اس طرح کی حقیقت ہے، کیونکہ پہلی مارشل لا لگا ہوا، مارشل لا کے اوپر مارشل لا کیا لگانا ہے؟ ایک سوچنے والی بات ہے۔ پہلے کوئی مارشل لا سے کم حالات ہیں وہاں پہ۔ اس طرح آ کے کوئی کہہ رہا ہے 24 سے 48 گھنٹے بڑے اہم ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، لیکن جب تک جو وہاں پہ کچھ ہوگا نہیں، کیا آپ کو بتا سکتے ہیں۔ اچھا جی، کئی جگہ پہ روڈ بند کیے گئے۔ کل ایک بڑا عجیب واقعہ پیش ہے، 5 10 سال کے بچے تھے، ان کو کہا جی موٹر وے بند کر، انہوں نے موٹر وے بند کر، پتہ نہیں ان کو علماء نے بھیجا، کس نے بھیجا، اللہ بہتر جانتا ہے، اور موٹر وے بند ہوگی، لوگ گاڑیاں کھڑی کر کے دیکھ رہے کہ یہ بچے اب آگے سے ہٹے تو پھر۔ مگر میں آپ کو بتاؤں، یہ جو گورنمنٹ موجودہ ہے، اس سے کسی بھلائی کی امید نہ رکھنا، یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اپنے بچوں کی حفاظت کریں، اس کے نتائج اچھے نہیں نکلیں گے، کیونکہ پچھلے 3 سال سے جو کچھ یہ گورنمنٹ کر رہی ہے، اس میں بچے بھی قابو آ جائے، بڑے آ جائے، بوڑھا آ جائے، عورت آ جائے، جو آ جائے رکھنے دو، اور اپنی گورنمنٹ بچانے کے لیے۔ مریم کے بارے میں کہ وہ گھر آ رہی ہے، آفس نہیں آئی، کیونکہ یہ ظاہر ہے ان کو اطلاع ملی ہوگی کہ جو کام انہوں نے اچھے کیے، اس کے بعد گھر رہ کے کام چلانا بہتر ہے، باہر نکلنے سے پرہیز کریں۔ مجھے آپ کو بھی بتایا کہ کیا ہو سکتی ہے۔ انٹرنیٹ کی سہولت بار بار بند کیا گیا پاکستان، کبھی چلا دیتے ہیں، کبھی بند کر دیتے ہیں، لوگوں کا کروڑوں کا نقصان ہوا، لوگ کاروباری جو بھی شخصیت تھے ان کے لیے مشکلات پیدا ہوئی، اور یہ جناب پاکستان جو ترقی کی راہ میں گامزن ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ مجھے تو فکر رہتی کہ یورپ وغیرہ سے آگے نہ نکل جائے، اتنی تیزی سے آگے جا رہا ہے۔ تو شام کو جو آج تک کی اپڈیٹ تھی وہ آپ کو ہم نے بتا دی ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام